पहले जो चीज़ हम लोगों ने क्लास में पढ़ा है या ऑनलाइन किया है, इसके बारे में ज़हन में है कि क्या-क्या हम लोगों ने पढ़ लिया है, क्या-क्या बाकी है? या तो हम बता रहे हैं, आप उसको देख लीजिए, पेशाब के ज़रिए इस्तफ़राग। तो इसके बारे में समझ लें कि इदरार है क्या? आवाज़ साफ़ पहुँच रही है ना आप लोगों को? जी सर, बहुत क्लियर आ रही है आवाज़। अच्छा, ठीक है। तो ये असल में ये है डाययूरेसिस, जिसको तिब्बी इस्तिलाह में इदरार बौल के नाम से जानते हैं। अब ये इदरार जो है वो तिब्बी इस्तिलाह में, तिब्बी यूनानी में 2 जगह इस्तेमाल होता है, इदरार का लफ्ज़। एक है इदरार बौल, जो अभी हम आपको बताने जा रहे हैं, और एक होता है इदरार हैज़। इसका ताल्लुक सिर्फ़ फीमेल से है। ऐसे कंडीशन में जब फासिद मादा का जमाव हमारे बॉडी के अंदर हो जाए, या पॉइज़नस जो सब्सटेंसेस हैं, ये जाकर के हमारे बॉडी के अंदर डिपॉज़िट हो जाएँ, तो जहाँ इसके इवैक्यूएशन के लिए, अब बात समझ रहे हैं बात हमारी? हेलो, बात समझ रहे हैं ना? जी, जी, जी यस सर। सर, हाँ, यस सर। तो इस मटेरियल को निकालने के लिए, इस वेस्ट प्रोडक्ट्स को निकालने के लिए हम बहुत तरह का प्रोसेस अभी हमने आपको बताया। जैसे हेजामा जब हम करते हैं, कपिंग करते हैं, तो उसके ज़रिए भी हम उस वेस्ट प्रोडक्ट्स को ही निकालते हैं। लीचिंग के ज़रिए से उसको ही निकालते हैं, है ना? वेनिसेक्शन जब हम करते हैं, तो उसके ज़रिए भी हम निकालते हैं। जब स्टीम बाथ करते हैं, तो उसके ज़रिए से भी निकालते हैं। उसी ज़िम्न में एक और प्रोसेस है, जिसको हम, हाँ, जब हम हुक्ना करते हैं तो वो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स निकालते हैं, जिसके अंदर जो पॉइज़नस प्रोडक्ट डिपॉज़िट हो जाता है, और उसकी वजह से तबीयत ख़राब होने लगती है, या नए अगर उसको कंटिन्यू अगर हो जाए तो वो एक नए मर्ज़ की कैफ़ियत ले ले। इसी तरीके से जैसे वो प्रोसेस है, उसी तरीके से एक प्रोसेस है इदरार बौल, यानी डायूडेसिस। तो डायरोसिस है क्या कि जब किसी भी मादे का इस्तफराग पेशाब के ज़रिए से हो, तो उसको इदरार कहते हैं, यानी इदरार बौल, उसको इदरार बौल कहते हैं। यानी डायरोसिस क्या हुआ? इंक्रीज़ एक्सक्रीशन ऑफ यूरिन, है ना? इंक्रीज़, एक तो है जो नॉर्मल एतबार से जितना यूरिन पास होना चाहिए उस पेशेंट को, वो यूरिन पास आउट हो रहा है, लेकिन चूंकि उस पेशाब के डिपोजिशन की वजह से वहां पर पेशाब पेशाब डिपॉजिट है, और उसकी वजह से जो पॉइजनस सब्सटेंसेस जो हार्म पहुंचा रहे हैं हमारे बॉडी को, तो उस हार्मनेस को दूर करने के लिए हम उस पेशाब का जो बहाव है, जो फ्लो है पेशाब का, जो क्वांटिटी है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा देते हैं, यानी उसको हम एग्जीक्यूट करने के लिए। सो द डाययूरेसिस और इंक्रीज एग्जीक्यूशन ऑफ यूरिन, इट इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट प्रोसेस यूज्ड इन इलाज तदबीर। ओके, हेलो, हेलो, यस यस सर। सर। जी जी। तो डाययूरेसिस डाययूरेसिस या क्या हुआ? इंक्रीज एग्जीक्यूशन ऑफ यूरिन, है ना? एंड इट इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट प्रोसेस यूज्ड इन आईबीटी, यानी इलाज की तदबीर में का ये एक अहम तरीका है इस्तफराग फॉर द इवैक्यूएशन एंड एग्जीक्यूशन ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स एंड पॉइजनस सब्सटेंसेस एग्जीक्यूटेड थ्रू यूरिन। यानी जितना भी जो जहरीला मादा है और जो फजलात हैं, उसको जब हम पेशाब के जरिए से खारिज करते हैं, तो वो कहलाता है डाययूरेसिस। इसका पर्पस क्या है? इसको क्यों करते हैं? इसका असल मकसद क्या है कि जो फजलात बौलिया है, जो पेशाब के अंदर जब आप यूरिन रूटीन एग्जामिनेशन कराते हैं, तो उसके अंदर आप देखिएगा कि कौन-कौन से कीमियाई अज्जा हैं जो उस यूरिन के अंदर मौजूद है, और किसी का वैल्यू कम हो जाता है, किसी का बढ़ जाता है। तो जो बढ़ा हुआ हो, उस वैल्यू को जब हम देखते हैं, तो उसके इखराज के लिए, यानी फजलात बौलिया, पेशाब के अंदर पाए जाने वाले जो भी फजलात हैं,
اس کے لیے اب اس کے اخراج کے لیے کرتے ہیں۔ نمبر 2 میں کہ جو بال کا جو پیشاب کا جو ریئیکشن ہے وہ کیا ہے، ایسیڈک ہے یا الکلائن ہے؟ بولیے۔ ایسیڈک ٹھیک ہے ایسیڈک ایسیڈک ہے Acidic. آر یو Sir, کنفرم؟ slightly acidic. ہاں جی Slightly جی acidic. بالکل رائٹ، یو آر رائٹ۔ دیکھیے اصل تو وہ الکلائن ہے لیکن وہ ایسیڈک اس کا کچھ حصہ ہوتا ہے، تو اگر یہ کمپلیٹلی پورے پیشاب کا ریئیکشن اگر ایسیڈک ہو جائے تو ویسی صورت میں تو پھر پرابلم ہو جائے گا نا، میچوریشن شروع ہو جائے گا، پیشاب کے اندر جلن بہت زیادہ ہونے لگے گی، تو اس میں بھی ہم اس ڈائی یوریسس کا استعمال کرتے ہیں اس سسٹم کا۔ اچھا، تیسری چیز کہ جو امتلا کی صورت میں جو مواد کو دور کرنے کے لیے، یعنی اگر ہمارے باڈی کے اندر جو امتلائی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کسی بھی مادے کا، اخلاط کا، چاہے خون ہو، بلغم ہو، سودا ہو، صفرا ہو، یہ 4 جو فلوڈس ہیں، اور چونکہ اس کا کہیں نہ کہیں جو ایگزیکریشن ہوتا ہے وہ تھرو دا سویٹنگ ہوتا ہے، جب اس کو ہم نکالتے ہیں جو ویسٹ پروڈکٹس ہوتا رہتا ہے، کنٹینیوسلی یہ پروسیس ہوتا رہتا ہے، تو ویسی کنڈیشن میں کہ اگر انتلائی کیفیت ہے اس پیشنٹ کے اندر، تو اس میں جہاں پہ ہم دوسرا پروسیس کرتے ہیں وہیں پر ایک پروسیس ہم ڈائی یوریسس کا بھی کرتے ہیں اس کے لیے۔ تیسری چیز کہ جب ہم یہ کرتے ہیں فسد وغیرہ کرتے ہیں اور پرگیشن کا جو عمل ہم کرتے ہیں، اسہال کا جو پڑھا ہے آپ نے منسج اور مسل وغیرہ، تو اس کے بعد بھی اگر کچھ مادہ ایسا ہے جو وہاں پہ موجود ہے ہمارے باڈی کے اندر، تو ویسی صورت میں جو لاسٹ اسٹیپ ہوتا ہے اس میں ڈائیوریسس کا استعمال کرتے ہیں، علاج بھی تدبیر کے تحت اگر ہم علاج کر رہے ہوں تو۔ عام طور پر جو اس کا استعمال کرتے ہیں وہ خاص طور پر جو گردے سے ریلیٹڈ جو امراض ہو، گردہ اور مثانہ سے، یعنی یورینری بلاڈر اور کڈنی کے اندر اگر کوئی مرضی کیفیت پیدا ہو، مثال کے طور پر احتباس بول ہے یعنی ریٹینشن آف یورین ہے، تو اس ریٹینشن آف یورین کو دور کرنے کے لیے یا حرقۃ البول یعنی مکچوریشن، جلن، حرقہ کہتے ہیں جلن کو، حرقۃ البول پیشاب کے اندر اگر جلن ہو، مکچوریشن ہو، تو اس میں بھی ڈائیوریسس کے عمل کو ہم کرتے ہیں۔ دوسری چیز ہے کہ وہ امراض جو اس کا تعلق توالد و تناسل سے ہے، یعنی جو جینیٹل آرگنس کا چاہے وہ میل میں ہو یا فیمیل میں ہو، اگر اس میں اس طرح کا مرض ہے تو اس کے اندر بھی ہم ڈائیوریسس کا استعمال کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی لیکوریل ڈسچارجنگ کسی لیڈی کو ہو رہا ہے، سیلان الرحم، تو ویسے کنڈیشن میں بھی ہم ادرار بول کرتے ہیں۔ یا ورم رحم کی کیفیت ہے، میٹرائٹس ہے نا۔ ہلو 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 Sir, یس یس آواز آ رہی ہے سر؟ اچھا ٹھیک ہے، تو ورم رحم پہلے میں نے بتایا وہ گردہ اور مثانے سے ریلیٹڈ جو ڈیزیز ہو، یعنی کڈنی فنکشن سے جو تعلق سے ہو، یا کڈنی کے اسٹرکچر کے تعلق سے ہو، یا یورینری بلاڈر کے اعتبار سے ہو کہ کسی طرح کے نقص کی وجہ سے ہو، تو اس میں کرتے ہیں۔ دوسری چیز ہم نے بتائی کہ جو جینیٹل آرگنس ہے، چاہے وہ میل کا ہو یا فیمیل کا ہو، اس میں بھی ہم اس کا استعمال کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر لیکوریل ڈسچارجنگ ہے، یا میٹرائٹس ہے، یا وجع الرحم ہے یعنی یوٹرس کے اندر پین ہو رہا ہو، یا سرطان الرحم ہو۔ اب سرطان الرحم سے دیکھیے جو ماڈرن سائنس ہے، بہرحال اب وہ تو ایک حقیقت ہے اپنی جگہ پہ اور ایڈوانس فارم ہے، لیکن سرطان سے مراد یہاں پر صرف وہ کینسر نہیں ہے، بلکہ اس طرح کا اگر کوئی زخمی کیفیت اندر ہو گئی ہو، کوئی دانہ ہو گیا ہو، انفیکشن ہو گیا ہو، تو ویسی کنڈیشن میں بھی ہم ڈائیوریسس کا استعمال کرتے ہیں۔ پھر اس کا استعمال ہم کرتے ہیں جو لیور ڈیزیز ہے یا جو اسپلین کا ڈیزیز ہے، جیسے استسقا ہے، ڈراپسی، یا جس کے اندر صلابت کبد ہے، یعنی